अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सज्जाद तरीन। नाजरीन, इस्लामाबाद जो है इस वक्त अफवाहों का बाजार बना हुआ है और मुख्तलिफ अफवाहें गर्म हैं। यहाँ एक अफवाह ये चल रही है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान इंतखाबात के बाद एक मुआहदा हुआ था और जिसमें ये कहा गया था कि ढाई ढाई साल की हुकूमत होगी। 2.5 साल पहले मुस्लिम लीग करेगी और फिर उसके बाद 2.5 साल जो हैं वो पीपल्स पार्टी करेगी। अब 2.5 साल जो है वो पूरे हो गए हैं मुस्लिम लीग नून के। अब पीपल्स पार्टी को इक़्तिदार जो है वो मुंतकिल होना है। इसके हवाले से बहुत सारे बुज़रा जो हैं वो अपनी निजी महफिलों में ये कह रहे हैं कि अगस्त के आखिरी हफ्ते में जो है वो पीपल्स पार्टी को इक़्तिदार मुंतकिल कर दिया जाएगा। और बहुत सारे अहम ओहदेदार जो हैं, हुकूमती अहम ओहदेदार, वो भी अपनी निजी महफिलों में इस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं। अब देखना ये है कि क्या पीपल्स पार्टी को इक़्तिदार मुंतकिल होगा। अगर इक़्तिदार मुंतकिल होगा तो वो कैसे होगा। एक ये सवाल किया जा रहा है कि सरदार अय्याज सादिक जो हैं वो भी स्पीकर जो हैं वो रिजाइन कर देंगे और उनकी जगह पीपल्स पार्टी का कोई स्पीकर आ जाएगा। इस पर स्पीकर के लिए 2-3 नाम लिए जा रहे हैं। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि नवीद कमर और शाजिया मरी के दरमियान जो है वो एक मुकाबलाबाजी चल रही है और उनकी तरफ से किसी एक का नाम वो दोनों कोशिश कर रहे हैं कि उन दोनों में से कोई एक बन जाए। फिर पीपल्स पार्टी वाले ये बताते हैं कि सिंध से स्पीकर नहीं आ सकता क्योंकि अगर बिलावल भुट्टो ने प्राइम मिनिस्टर बनना है तो फिर जो है वो पंजाब से स्पीकर होगा और राजा परवेज अशरफ का नाम लिया जा रहा है कि राजा परवेज अशरफ साहब दोबारा स्पीकर बन सकते हैं। ये पीपल्स पार्टी वाले अपनी निजी महफिलों में बता रहे हैं, लेकिन कुछ जराए ये भी बता रहे हैं कि बिलावल भुट्टो को प्राइम मिनिस्टर बनाने के मामले पर कुछ ताकतवर हल्के जो हैं वो रुकावट हैं और उनकी ख्वाहिश ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी की जगह पीपल्स पार्टी किसी दूसरे आदमी का नाम दे दे, किसी दूसरे लीडर का नाम दे दे। कुछ तो लोग ये भी बता रहे हैं, ये पीपल्स पार्टी वाले लोग अपनी निजी महफिलों में बता रहे हैं कि मखदूम यूसुफ रजा गिलानी का नाम भी लिया जा रहा है कि मखदूम यूसुफ रजा गिलानी को 2.5 साल के लिए प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए। पीपल्स पार्टी वाले ये बता रहे हैं कि अगर ताकतवर हल्कों की बात ना मानी गई तो फिर बिलावल भुट्टो जरदारी को प्राइम मिनिस्टर बनाना मुश्किल हो जाएगा। उसकी वजह यह है कि एक तो पीपल्स पार्टी के पास अक्सरियत नहीं है और अगर पीपल्स पार्टी को नून लीग इसका साथ देगी तो पीपल्स पार्टी वाले ये बता रहे हैं कि नून लीग के अंदर एक ग्रुप ऐसा पैदा हो सकता है जो कहेगा कि हम बिलावल भुट्टो जरदारी को वोट नहीं देते प्राइम मिनिस्टर के लिए, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी ने आम इंतखाबात के दौरान, जो गुज़िश्ता आम इंतखाबात थे उनके दौरान, उन्होंने अपनी इंतखाबी मुहिम में कहा था कि मैं नवाज शरीफ को कभी वजीर आजम नहीं बनने दूंगा। शायद बिलावल भुट्टो जरदारी को इस बात का इल्म था कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो नवाज शरीफ को वजीर आजम नहीं बनने देगी और एस्टेब्लिशमेंट में ये बातें बिलावल भुट्टो जरदारी की जबान से कहलवा दी। अब मुस्लिम लीग नून का एक धड़ा जो है वो ये कह सकता है, ये पीपल्स पार्टी वाले बता रहे हैं कि वो ये कह सकता है कि हम बिलावल भुट्टो जरदारी को वोट नहीं देंगे और असेंबली के अंदर एक मुस्लिम लीग नून के अंदर डिवीजन हो सकती है। फिर साथ साथ जो है वो अपना MQM वाले ये कह सकते हैं कि हम बिलावल भुट्टो जरदारी को वोट नहीं देंगे। मौलाना फजलुर रहमान जो है वो भी इनकार कर सकता है। तो ये इस सूरत हाल को देखते हुए ऐसा सूरत हाल पैदा हो सकती है। ये भी हाइपोथेटिक बातें हैं, मफरूजे पर मबनी बातें हैं जो मुख्तलिफ महफिलों में हो रही हैं, जो मुख्तलिफ महफिलों के दौरान ये बातें की जा रही हैं, जो सियासी महफिलों और सियासी बैठकों के दौरान ये बातें हो रही हैं। हुकूमत की तब्दीली का जो मैं समझता हूँ एक गुफ्तगू है, बहस है, वो इस्लामाबाद के हर बेडरूम में, इस्लामाबाद के हर ड्राइंग रूम में, इस्लामाबाद के हर चाय खाने में, इस्लामाबाद के हर ढाबे में, हर जगह ये गुफ्तगू हो रही है। किसी ऑफिस में आप चले जाएं, उस ऑफिस में ये गुफ्तगू हो रही है कि हुकूमत में तब्दीली आ रही है, हुकूमत में तब्दीली आ रही है। और कुछ लोग तो ये भी बता रहे हैं कि पहले मरहले में जो है वो मरकज में हुकूमत तब्दील होगी और दूसरे मरहले में जो है वो पंजाब में तब्दील होगी। और पंजाब के हवाले से कुछ लोग ये भी नाम ले रहे हैं, ऐसा भी कह रहे हैं कि पंजाब में जो वफाकी वजीर हैं इस वक्त अब्दुल अलीम खान, उनको अहम जिम्मेदारी दी जा सकती है। अभी तक जैसे देखा जाए तो ताकतवर हल्कों ने बड़ा दास्ते शफकत जो है वो अलीम खान के सर पर रखा हुआ है। आप देख लें, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन आपके सामने हैं, उनके पास एक सीट नहीं थी लेकिन 4 लोग वहां
ان کی پارٹی میں شامل کرایا گیا ہے۔ اسی طرح اب آپ کشمیر کے الیکشن میں دیکھ لیں گے کہ کشمیر کے الیکشن میں پہلے کوئی ان کے پاس ایک بھی میں سمجھتا ہوں کوئی ایسا آدمی نہیں تھا کہ ان کا جو کینڈیڈیٹ ہوتا، اب بہت ہر حلقے پہ ان کا ایک کینڈیڈیٹ نظر آ رہا ہے، بلکہ دو دو تین کینڈیڈیٹ نظر آ رہے ہیں۔ اور کچھ لوگ یہ بھی بتا رہے ہیں، کچھ بڑے ذمہ دار لوگ جو اس وقت طاقت کے حلقوں میں موجود ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پی ٹی آئی نے آزاد کشمیر میں الیکشن بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے، یہ بھی اسٹیبلشمنٹ سے ایک سمجھوتے کے تحت کیا گیا ہے، اور اسی سمجھوتے کے تحت یہ انہوں نے پی ٹی آئی کو پہلے بننے کا نشان دیا گیا ان کی ہائی کورٹ کی طرف سے، اور کہا گیا کہ ان کو پی ٹی آئی کو بطور جماعت جو ہے وہاں رجسٹرڈ کیا جائے، لیکن وہ مطلوبہ نتائج نہیں دے سکی، تو پھر ان کو کہا گیا ہے کہ آپ میدان چھوڑ دیں، اسی لیے انہوں نے الیکشن کا بائیکاٹ کر دیا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا غلط فیصلہ ہے پی ٹی آئی کا۔ پیپلز پارٹی نے 1985 کے غیر جماعتی انتخابات کا بائیکاٹ کیا تھا، اور محترمہ بینظیر بھٹو شہید ہونے سے ایک دن پہلے تک یہ بات کہتی رہی کہ وہ پیپلز پارٹی اور سیاسی لوگوں کی بہت بڑی غلطی تھی، اور محترمہ یہ کہتی تھی کہ ہم تو جو ہے میں نے تو یہ کہہ دیا تھا کہ الیکشن میں جایا جائے، الیکشن میں حصہ لیا جائے، لیکن جو ایم آر ڈی کا اجلاس ہو رہا تھا جس میں مصطفیٰ جتوئی اور دیگر لوگ موجود تھے، ان تک پیغام نہیں پہنچ سکا، اور وہاں ضیاء الحق نے ساری چیزیں مینج کی ہوئی تھی اور بائیکاٹ ہو گیا۔ اس بائیکاٹ کا آج تک پیپلز پارٹی جو ہے وہ نقصان بھگت رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو الیکشن بالکل لڑنے چاہیے تھے، بے شک وہ الیکشن ہار جاتے، یا ان کو نکال دیا جاتا، یا ان کو فارم 47 اور 45 کے چکر میں فارغ کر دیا جاتا، لیکن ان کو الیکشن لڑنا چاہیے تھا۔ لیکن طاقتور حلقے یہ بتا رہے ہیں کہ یہ ایک سمجھوتے کے تحت وہ وہاں سے کشمیر سے گئے ہیں، اور اسی وجہ سے اب وہاں جو علیم خان کی پارٹی ہے، پاکستان استقام پارٹی، اس کو نمایاں رول دیا جا رہا ہے، کیونکہ اس کے بعد علیم خان جو ہے وہ پنجاب کے لیے چیف منسٹر ہو سکتے ہیں، ان کے لیے باتیں ہو رہی ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنے ہی حلقے میں ان کے ایم پی ہیں جنہوں نے جو پہلے ایم این اے کے الیکشن لڑتے تھے، اور علیم خان کے لیے انہوں نے ایم این اے کی سیٹ چھوڑ دی تھی، وہ آج کل ایم پی اے ہیں، وہ جو ہیں ایم این اے پی کی سیٹ پہ آئیں گے، اور علیم خان ان کی سیٹ پر ایم پی اے بن سکتے ہیں۔ یہ مختلف افواہیں جو ہیں گرم ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے یہاں اگلے وزیر اعظم کے لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ فلاں آدمی جو ہے وہ ہو سکتا ہے یوسف رضا گیلانی ہو سکتا ہے، یوسف رضا گیلانی کے نام پر سارے اپوزیشن والے بھی مان سکتے ہیں، اور خود مسلم لیگ بھی مان سکتی ہے، اور بلاول بھٹو کے نام پر شاید مسلم لیگ نہ مانے، اور مسلم لیگ کا ایک بڑا دھڑا جو ہے وہ علیحدہ ہو جائے۔ پھر اگر بلاول بھٹو کو پرائم منسٹر بنانا ہے تو یقیناً صدر آصف علی زرداری صاحب کو صدارت سے استعفیٰ دینا پڑے گا، اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پر بات ہو سکتی ہے کہ صدر آصف علی زرداری جو ہے وہ صدارت سے استعفیٰ دے دیں، میاں نواز شریف کو صدر پاکستان بنا دیا جائے، اور پھر بلاول کی کوئی بات ہو سکتی ہے۔ یہ ساری وہ میں سمجھتا ہوں افواہیں ہیں جو مختلف سیاسی حلقوں میں، مختلف نشستوں میں، اعلیٰ سرکاری دفتروں میں، اور مختلف چائے خانوں میں، اور جو اشرافیہ کے مختلف کلبز ہیں ان میں یہ گفتگو ہو رہی ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے۔ اگلے ویلاگ میں آپ کو میں یہ بھی بتاؤں گا کہ قومی حکومت کی بھی بات ہو رہی ہے، اور اس میں کچھ لوگوں کے نام بھی لیے جا رہے ہیں۔ اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ میں آپ کو وہ بتاؤں گا۔ اسی کے ساتھ سجاد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔